औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, अशरफ आसमी एडवोकेट आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन, लेटेस्ट जजमेंट है ये, सिविल पिटिशन नंबर 2414 एल बटा 2015 सैयद मंसूर अली शाह और जमाल खान बंदोखेल, इन दो जस्टिस साहबान ने ये केस सुना। दोनों जस्टिस साहबान जो हैं बहुत ही जो है वो लायक फायक जज हैं। मंसूर अली शाह साहब लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस रहे, जमाल खान बंदोखेल साहब जो है वो बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस रहे हैं। नाज़रीन इकराम, इस जजमेंट में जो पहला इशू है वो हम डिस्कस करते हैं। Whether a DNA test of a person can be ordered in a civil case without his consent। नाज़रीन इकराम, इस केस में ये इशू जो डिस्कस हम कर रहे हैं कि क्या किसी सिविल केस में मुतलका शख्स की इजाज़त के बगैर उसका डीएनए टेस्ट लिया जा सकता है या नहीं। अब एक शख्स किसी केस में पार्टी भी ना हो, उसे एज ए विटनेस भी ना बुलाया गया हो, ना उससे कॉन्सेंट ली हो, तो क्या उसका डीएनए टेस्ट करवाने का ऑर्डर दिया जा सकता है। The conducting of the DNA test of a person without his consent infringe his fundamental rights for liberty and privacy granted by Article 9 and 14 of the Constitution of Islamic Republic of Pakistan। नाज़रीन किराम, जजमेंट में यह बयान किया गया है कि किसी शख्स की इजाज़त के बगैर अगर आप किसी का डीएनए टेस्ट करवाना चाहते हैं, करवाते हैं, तो ये आइन की शिक 9 और 14 जो है, जो कि फंडामेंटल राइट्स देती है और प्राइवेसी को निजी जिंदगी में मुदाखलत से रोकती है, उसके खिलाफ है ये। These fundamental rights are subject to law and can only be interfered with if so regulated by law made by the legislator। ये तब ही हो सकता है, ये फंडामेंटल राइट है। हाँ, अगर कोई कानून साज असम्बली बनाती है इस हवाले से कि इन सूरतों में लिया जा सकता है तो लिया जाना चाहिए, तो वो कानून बना होगा तो तब हो सकता है, वरना इजाजत नहीं है। फर्दर, एज पर द कॉन्स्टिट्यूशनल कमांड ऑफ आर्टिकल 4 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, नो एक्शन detrimental to the liberty, body or reputation of a person can be taken except in accordance with the law, nor can a person be compelled to do that which the law does not require him to do। नाज़रीन किराम, इस जजमेंट में यह कहा गया है कि किसी भी शख्स की आज़ादी को, सिर्फ उसकी आज़ादी फिजिकल आज़ादी नहीं है, बल्कि उसके एहसासात की, उसकी बीइंग ए पर्सनैलिटी की आज़ादी को भी जो है ना, वो उसका हक को कोई भी बंदा क्रॉस नहीं कर सकता। हाँ, अगर कोई कानून बनाया गया है तो फिर ठीक है, वरना आप कंपेल करके ज़बरदस्ती किसी से उसका डीएनए टेस्ट नहीं ले सकते, या कोई अपनी वो बात प्राइवेसी को जो है वो रखना चाहता है, किसी को नहीं बताना चाहता है, तो आप किसी को मजबूर नहीं कर सकते। ये फंडामेंटल राइट है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान हर पाकिस्तानी शहरी को देता है। दिस बीइंग द कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट, एनी एग्जीक्यूटिव और जुडिशियल एक्ट टेकन इन रिस्पेक्ट ऑफ द राइट्स टू लिबर्टी, प्राइवेसी, बॉडी और रेपुटेशन ऑफ ए पर्सन मस्ट बी बैक्ड बाय सम लॉ। इसलिए ये क्योंकि आइन इजाज़त देता है तहफ़्फ़ुज़ हर शख्स के प्राइवेसी के तहफ़्फ़ुज़ को, बुनियादी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ को, तो फिर अगर कोई ऐसी बात रियासत करना चाहती है, अदालत करना चाहती है, तो वो अगर कानून बना होगा तो तब होगा, वरना नहीं। अ कोर्ट order for the DNA test of two persons as a means of identifying their genetic relationship interfere with their rights to privacy and liberty।
عدالت کی طرف سے حکم دینا دو لوگوں کا، خاتون کا اور مرد کا، ڈی این اے ٹیسٹ کرانے کا کہ جو کیس میں شخص ہے ان کا بیٹا ہے یا نہیں ہے، یہ بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہے، یہ ان کی آزادی کی خلاف ورزی ہے۔ The test can be ordered only either with the consent of the person concerned or without their consent if permissible under a law۔ اس وقت ہی یہ حکم دیا جا سکتا ہے کسی کے ڈی این اے ٹیسٹ کا جب وہ لوگ اپنی جو ہے کانسنٹ دے دیں کہ ٹھیک ہے جی کر لیں آپ، ورنہ کسی صورت میں بھی ایسا نہیں ہو سکتا۔ ہاں اگر کوئی قانون بن جائے تو پھر ہو سکتا ہے، اور سول کیسز کے حوالے سے قانون نہیں ہے کہ آپ کسی کا ڈی این اے ٹیسٹ کروائیں بغیر اس کی مرضی کے۔ We are aware of certain provision of criminal law which permit the DNA test of an accused person without his consent۔ عدالت سپریم کورٹ کہتی ہے ہمیں پتہ ہے کہ کچھ ایسے جو ہے قوانین ہیں کرمنل لا میں جس میں آپ ڈی این اے ٹیسٹ کروا سکتے ہیں ملزم کا بغیر اس کی اجازت کے، بٹ نو سول لا ہیز بین براٹ ٹو آر نوٹس وچ الاؤز دس ٹیسٹ ان سول کیسز وداؤٹ دی کنسنٹ آف پرسن کنسرن۔ لیکن ہمارے نوٹس میں ایسا کوئی بھی سول لا نہیں لایا گیا جس میں یہ کہا گیا ہو کہ آپ ڈی این اے ٹیسٹ متعلقہ جس کا ٹیسٹ لینا چاہتے ہیں اس کی مرضی کے خلاف کروا سکتے ہوں۔ اس کیس میں سول کورٹ میں دعویٰ دائر کیا گیا تھا کہ یہ شخص جو اپنے آپ کو مرحوم کا بیٹا کہتا ہے یہ مرحوم کا بیٹا نہیں ہے، تو یہ فلاں بندے اور فلاں بندی کا بیٹا ہے، تو مرحوم نے اسے اڈاپٹ کیا ہوا تھا۔ تو سول کورٹ نے یہ قرار دیا تھا کہ یہ آپ اس کا ڈی این اے ٹیسٹ نہیں کروا سکتے، لیکن ڈسٹرکٹ کورٹ نے اور ہائی کورٹ نے کہا جی کروایا جا سکتا ہے۔ اس کے خلاف یہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں پٹیشن دائر کی گئی جس میں آنریبل سپریم کورٹ کے جسٹس منصور علی شاہ صاحب، جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب نے قرار دیا کہ آئین کا آرٹیکل 9 اور 14 کسی بھی شہری کی جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں لبرٹی کے حوالے سے، پرائیویسی کے حوالے سے، وہ اس بات کی اجازت نہیں دیتے کہ آپ کسی کی مرضی کے بغیر اس کا ڈی این اے ٹیسٹ کروا سکتے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ اشرف ہاشمی ایڈوکیٹ سے رابطہ کرنے کے لیے 0300 426 2278 واٹس ایپ پر وائس میسج کیجیے۔